नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। सिटीज़न और सिटीज़नशिप के हवाले से जो एक और अहम सवाल हमारे सामने आता है वो ये है कि एक रियासत की तरक्की और खुशहाली के लिए सिर्फ एक शहरी का होना जो है वो ज़रूरी रियासत का चूँकि एक इंसानी दायरा है वो अफराद के बगैर मार्ज़ वजूद नहीं आता, लेकिन रियासत की तरक्की और खुशहाली का जो किरदार है उसके लिए सिर्फ शहरी होना ज़रूरी नहीं बल्कि एक अच्छा शहरी होना ज़रूरी है, क्योंकि रियासत उसी वक्त ताकतवर बन सकती है जब उसके उज़्व यानी कि अफराद जो हैं वो ताकतवर तस्वर, और एक ताकतवर शख्स वही हो सकता है कि जो अपने औसाफ के लिहाज से बेहतरीन सलाहियतों का जो आइनादार होता है। तो एक शख्स के तालिब इल्म के तौर पर जो है वो हम जानने की कोशिश करते हैं कि वो कौन सी जो है वो एक एट्रीब्यूट्स हैं या वो कौन सी फीचर्स हैं, वो कौन से एस्पेक्ट हैं जो किसी फ़र्द के अंदर अगर आ जाएँ तो वो अपने आप को उस पैमाने पर देख सकता है जो एक अच्छे सिटीज़न का पैमाना जो है वो करार पाता है। तो एक अच्छे सिटीज़न के लिए बुनियादी तौर पर जो पहला तस्वर है कि वो लॉ बाइंडिंग होना चाहिए। लॉ बाइंडिंग से क्या मुराद है कि रियासत की तरफ से आयद करदा जो उस पर आयद पाबंदियाँ हैं वो उस पाबंदियों की अदायगी के लिहाज से जो है वो अपने आप को ताबे तस्वर करे। तो इस तरह जितना ज़्यादा फ़र्द जो है वो लॉ बाइंडिंग होगा उतना ज़्यादा उस मुल्क के अंदर जो लॉ इन्फोर्सिंग है वो कामयाब होगा। जितनी ज़्यादा बेहतर लॉ इन्फोर्सिंग होगी उतना ज़्यादा जो है वो रियासत के अंदर नज़्म व नस्र के जो वो मस्बत नताइज है वो पैदा होंगे। तो इसलिए लॉ बाइंडिंग होना चाहिए। फिर यहाँ पर जाकर जो है वो उसका जो दूसरा उसके साथ मुंसलिक तस्वर है कि उसके अंदर जो है वो लॉ वायलेशन का कॉन्सेप्ट, अब ये बहुत वसी मानी है मफहूम है एक अच्छे शहरी के लिए। वो ये है कि लॉ बाइंडिंग का तस्वर लॉ के साथ अपने आप को मुंसलिक और किसी ऐसे जुर्म का इर्तिकाब ना करना जो रियासत की नज़दीक के अंदर सजा और जजा का तस्वर करता है। लेकिन जब हम उसे कहते हैं कि वो अपने आप को जब वो लॉ की वायलेशन ना करे तो वो ऐसी बहुत सी सरगर्मियाँ हैं कि जहाँ पर रियासत का जो है वो शायद जबर उस तक नहीं पहुँचता, लेकिन वो जो है वो उसकी अतात जो है उसे अपने टैक्सों की अदायगी का तस्वर है। फिर वो अपने जो है वो फ़राइज़ की जो अदायगी के लिहाज से तस्वर है, वोट देने का हक है, सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने का हक है। तो वो अपनी जो तमाम सरगर्मियाँ हैं वो उन हदूद और क़यूद के तहत जो है वो सर अंजाम देता है, जिसके नतीजे में उसे ये यकीन होता है कि उसके सरगर्मी के नतीजे के अंदर कोई मनफी नतीजा जो है वो पैदा नहीं होगा। तो अपनी तमाम सरगर्मियों को ना सिर्फ वो कानून और रियासत के अंदर जो ज़ाब्ते हैं उनके मुताबिक ढालने की कोशिश करता है ताकि वो सज़ा और जज़ा के किसी मफ़हूम में ना आए, बल्कि वो अपनी तमाम सरगर्मियाँ ऐसे स्तर पर भी सर अंजाम देता है कि जहाँ पर उसके किरदार या उसके अमल के नतीजे में रियासत को कोई जो है वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी हो गई या समंगनी का कोई तस्वर आ गया तो ऐसे अपने आप के साथ मुंसलिक नहीं करता। फिर यहाँ पर जाकर जो एक और उसका जो एक अहम तस्वर जो एक अच्छे शहर के लिए जाता है कि दैट शुड बी द इंटेलिजेंट वन। ये एक इंटेलिजेंट का जो तस्वर है कि वो मैं यहाँ से इंटेलिजेंट से मुराद उसके वो टिपिकल मानी और मफहूम के लिहाज से नहीं है कि वो हर सवाल का जवाब जानता हो या वो अपने जहानत के लिहाज से कोई न्यूटन और आइंस्टाइन के दर्जे पर फाइज हो, लेकिन यहाँ पर जहानत से मुराद इंटेलिजेंस से मुराद उसके एक अच्छे शहरी का होना चाहिए कि वो अच्छे और बुरे की तमीज़ कर सकता हो, उसे ये वो डिफ्रेंशिएट करना आता हो कि व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग। क्योंकि जब तक कोई फ़र्द जो है वो एक अपने आप को राइट और रॉन्ग के कॉन्सेप्ट से आशना नहीं रख सकता, वो उस वक्त तक अपनी सरगर्मियों का एनालिसिस करने का कोई तस्वर जो है वो हासिल नहीं कर सकता। और जब तक फ़र्द जो है वो अपनी सरगर्मियों का खुद एनालिसिस ना करे कि व्हाट इज़ राइट एंड रॉन्ग, वो उस वक्त तक जो है वो एक राइट और रॉन्ग की डिफ्रेंशिएशन को हासिल किए बगैर जो वो अपने डिसीजन मेकिंग के अंदर जो है वो कभी अच्छा फैसला और जब तक फ़र्द अच्छा फैसला नहीं करेगा उसके अच्छे नताइज भी जो है वो पैदा नहीं तो उसके ज़हीन होना चाहिए। फिर उसके अंदर जो है वो एक जो तस्वर होना चाहिए वो टॉलरेंस का तस्वर होना चाहिए, क्योंकि रियासत के अंदर जो सरगर्मी है उस तरतीब देने के लिए ज़रूरी है कि आपके हकूक़ हासिल होते हैं, लेकिन इसके साथ साथ फ़राइज़ की अदायगी का भी कॉन्सेप्ट होता है। तो एक अच्छा शहरी वही होता है कि जो अपने हकूक़ का तसव्वुर तो शऊर रखता है, लेकिन वो अपनी सरगर्मियों के लिहाज से जो है वो दूसरों के हकूक़ जो है मुतासर नहीं करता। इस तरह का जो एक ट्रू बैलेंस है बिटवीन द राइट्स एंड ड्यूटी वो उसके साथ जो है टॉलरेंस का तस्वर है, यानी कि यहाँ पर उसे अपनी सरगर्मियों के लिहाज से जो है वो कोई एक ऐसे अमल को जो है वो इख्तियार नहीं करना जिसके नतीजे के अंदर जाकर वो एक ऐसे अमल का आइनादार बन जाए कि जिससे जो रियासत के अंदर जो है वो किसी इंतशार का तस्वर जो है वो पैदा टॉलरेंस होनी चाहिए। मैं सबसे बड़ी मिसाल टॉलरेंस की अगर जमहूरियत के अंदर जो है वो अगर हम देखें तो उसके एक बेसिक एट्रीब्यूट ऑफ द वोटर और द सिटीजन के तौर पर जो है वो ली जाती है, वो उसकी टॉलरेंस की ली जाती है, क्योंकि वहाँ पर एक मुख्तलिफ नुक्ता नज़र होता है, मुख्तलिफ सियासी क़ुव्वतें सरगर्मी होती है, मुख्तलिफ अहदाफ होते हैं, उनके साथ सोच और फ़िक्र और नज़रिए के भी मफादात का तज़ाद होता है, लेकिन वो अपनी सरगर्मियों के लिहाज से एक दूसरे के साथ नुक्ता नज़र का तो इख्तिलाफ रखते हैं, अपनी सोच और फ़िक्र का तो इख्तिलाफ करते हैं, लेकिन वो अपनी
اپنی سرگرمیوں کو کسی جو ہے وہ وائلنس کا جو ہے وہ حصہ نہیں بناتے. تو اس طرح کہتے ہیں دیٹ شوڈ بی another characteristic or feature to have the label of a good citizen. پھر یہاں پر جا کر جو ہمیں ایک اور تصور ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ایک آنیسٹی کا جو کانسیپٹ ہونا چاہیے، یعنی کہ وہ ایک آنیسٹ پرسن ہونا چاہیے. اب یہ آنیسٹ کا جو پرسن ہے یہ بھی کوئی ایک پیمانہ نہیں ہے کہ ہم اس کو پرکھ کر یہ کہہ دیں کہ دیٹ پرسن از این آنیسٹ اور دیٹ پرسن از ناٹ آنیسٹ اور ڈس آنیسٹ ہے. تو اس کے بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آنیسٹی کا تصور یہ ہے کہ وہ جو وہ معلومات رکھتا ہے یا وہ جو اپنی فرائض کی ادائیگی کا جو کانسیپٹ رکھتا ہے وہ اس کی یا اپنے وہ جو حقوق کا جو استعمال کا تصور رکھتا ہے، وہ اپنے حقوق کے تحفظ کا جو شعور رکھتا ہے، وہ اس کا استعمال جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ پوری ایمانداری کے ساتھ کرے گا. یعنی کہ اگر اسے اپنے حقوق کا تحفظ کرنا ہے تو حقوق کے تحفظ کے لیے وہ اپنی آواز مکمل طور پر اٹھائے گا. اگر اس نے کسی ظلم کے خلاف آواز بلند کرنی ہے تو وہ اپنے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ہے جو اس کی ذمہ داری ہے اس کو آسان طریقے سے جو ہے وہ سر انجام دے گا. اس طرح کہتے ہیں کہ یہاں پر اس کے اندر جو ایک تصور ہے وہ ایمانداری کا تصور ہونا چاہیے، یعنی کہ وہ اپنے جو فرائض کی ادائیگی کا جو کانسیپٹ ہے اس کے اندر وہ ڈس آنیسٹ نہ ہو، یعنی کہ وہ کسی گروہی نسلی لسانی مفاد یا کسی خوف کے تابع ہو کر جو ہے وہ اپنے کسی کردار کو جو ہے وہ ادا کرنے سے اپنے آپ کو جو ہے وہ محروم نہ کرے. پھر یہاں پر جا کر اس کے اندر وہ دیگر بہت ساری ایسے پہلو ہیں جس کی بنیاد پر ایک اچھا شہری جو ہے وہ تشکیل ہوتا ہے. وہ تعلیم کے زیور کے ساتھ حاصل ہو، اس کی سوچ اور فکر جو ہے وہ معاشرتی اقدار کے ساتھ جو ہے وہ ہم آہنگ ہو. پھر وہ اسی طرح جو ہے وہ اپنی ذاتی صلاحیتوں کی نشو و نما کے لیے جو ہے وہ ایک جبلت رکھتا ہو، وہ اپنے کردار کو جو ہے وہ نشو و نما دینے کا تصور رکھتا ہے. کیونکہ ایک فرد جب اپنے کردار کو جتنا زیادہ مضبوط بناتا ہے وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ زیادہ فعال ہو جاتا ہے، اتنا زیادہ مؤثر ہو جاتا ہے، اتنا زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. تو ایک فرد اپنی صلاحیتوں کو اضافہ کر کے اپنے کردار کو زیادہ سے زیادہ مؤثر طریقے سے سر انجام دے کر اور اپنے سوچ اور فکر کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ مضبوط بنا کے جو ہے وہ جو طاقت حاصل کرتا ہے وہ اس کی اپنی طاقت نہیں ہوتی، وہ دراصل جو ہے وہ مجموعی طاقت کا ایک ماخذ ہوتا ہے. اور ایک اچھا شہری جو ہے وہ اپنے آپ کو ہمیشہ جو ہے وہ اپنی ہر پہلو سے ترقی اور خوشحالی کے راہ پر جو ہے وہ گامزن رکھتا ہے. وہ اچھے صحت کو قائم رکھنے کا بھی اس کے ایک لائبلٹی ہے. وہ تعلیم کے سے بھی روشنہ رکھتا ہے. تو وہ تمام کریکٹرسٹک یا تمام فیچر یا تمام صلاحیتیں جو ایک فرد کو طاقتور بناتی ہے وہ ان کے لیے جستجو کرتا ہوا نظر آتا ہے. پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور تصور ہے کہ جب ایک فرد سٹیزن اچھا بن سکتا ہے تو کون سے ایسے پہلو ہیں کہ جو اس کے نزدیک جو ہے وہ کسی اچھے شہری سے اسے درجے سے محروم کر سکتے ہیں. جب کوئی فرد اپنے آپ کو ان تمام پہلوؤں سے جو ہے وہ محروم کر لیتا ہے یا ان میں سے کچھ پہلوؤں سے اپنے آپ کو محروم کر لیتا ہے کہ جو اچھا شہری بننے کے لیے ناگزیر تصور کیے جاتے ہیں، تو وہ پھر جس حد تک وہ اپنے اچھے اوصاف سے اپنے آپ کو دور کرتا چلا جائے گا وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ اچھے شہری سے دور اور ایک ناقص جو ہے وہ شہری کے تصور کے ساتھ جب اپنے آپ کو منسلک کرتا چلا جائے گا. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جو سفر جتنا زیادہ وہ ایک اچھا شہری بننے کے لیے طے کرتا ہے وہ جتنا زیادہ اس منزل کی طرف چلا جائے گا وہ ایک کمزور شہری کے تصور سے دور ہوتا چلا جائے گا. اور جتنا زیادہ وہ اچھے شہری کے سے منزل سے اپنے آپ کو دور کرتا چلا جائے گا وہ قریب ہوتا چلا جائے گا ایک کمزور شہری سے. تو اسے کہتے ہیں وہ تصور جو ہم نے اچھے شہری کے اندازے کے جب وہ صاف کسی فرد کے اندر کمزور پڑتے چلے جاتے ہیں، وہ قانون کی اطاعت اور جذبے کے لحاظ سے جب وہ اپنے جو وہ جذبہ جو ہے وہ نہیں رکھتا جو اس کی زندگی کے تمام پہلوؤں پر محیط ہونا چاہیے، یا اس کے اندر کہیں ظلم اور جبر کے ساتھ منسلک ہونے کا تصور ہو جاتا ہے یا قانون کی خلاف ورزی کا وہ ایسی سرگرمیوں سے اپنے آپ کو منسلک کر لیتا ہے جو اس سے انفرادی اور اجتماعی زندگیوں کے ساتھ منسلک ہو جاتا ہے، یا وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے لحاظ سے جو ہے وہ ذاتی اور گروہی مفادات کا انعام دار، چاہے وہ سیاسی سرگرمیوں کے لحاظ سے، چاہے وہ معاشی سرگرمیوں کے لحاظ سے، چاہے وہ معاشرتی سرگرمیوں کے لحاظ سے، یا وہ اپنے آپ کو بہتر بنانے کے جو مواقع ہیں ان سے اپنے آپ کو جو محروم کرتا ہے. وہ تعلیم سے اپنے آپ کو جو وہ آشنا رکھنے کی کوشش نہیں کرتا، وہ اپنے آپ کو ایک باعلم شخص سے زیادہ اپنے آپ کو ایک جاہل شخص سے تصور لیتا ہے. تو جب یہ تصورات کسی زندگی کا حصہ بن جاتے ہیں تو اٹ مینس کہ دیٹ پرسن از depriving himself from the status of the a good citizen. تو لیٹس ہوپ ہم میں سے ہر فرد جو اپنے آپ کو ایک اچھا شہری بنا کر ایک اپنے اس کردار کے اندر نظر آئے گا جو کردار جو ہے وہ کہ اپنی زندگیوں کے اندر نہ صرف مثبت نتائج پیدا کرتا ہے بلکہ پھر معاشرت ریاست اور دنیا کے اندر اس کے نتائج جو ہے مثبت محسوس کیے جاتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.